बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस दुनिया में हर इंसान रिज्क कमाने की रेस में लगा हुआ रहता है, लेकिन दोस्तों क्या हो अगर हमारे लिए अल्लाह ताला आसमान से खाना भेजे जो बेहद लजीज हो, और क्या हो तपती गर्मी में बादल हम पर साया करे और हमारे पीने के लिए ज़मीन से ठंडे पानी के चश्मे जारी हो। आपने सिर्फ ऐसा कहानी में या फिर किसी किताब में पढ़ा होगा, लेकिन दोस्तों इतिहास में ऐसा सचमुच हुआ है और उस खाने को मनो सलवा के नाम से जाना जाता है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे मनो सलवा के बारे में कि मनो सलवा क्या था, इसकी हकीकत क्या थी, क्या मनो सलवा जन्नती खाना था या फिर अल्लाह तबारक व ताला ने ये दोनों चीज़ें ज़मीन से ही पैदा की थी। मनो सलवा आसमान से उतरता था तो उसमें किस जानवर का गोश्त खाने के लिए मिलता था, और ये जो खाना खाने वाले जो लोग थे उन्होंने ऐसी क्या नाफरमानी की थी कि उनका वो खाना सड़ गया, और इसका असर आज तक हर तरह के खाने में मौजूद है। इन सारे सवालों के जवाब आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, इसीलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों इस वीडियो को आप लाइक ज़रूर कीजिएगा क्योंकि हमारी वीडियोस पे लाइक बिल्कुल भी नहीं आ रहे हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों जब अल्लाह ने कौम बनी इसराइल को मिस्र से निकाला और उन्हें फ़िरौन से छुटकारा दिलाया, तो बनी इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की रहनुमाई में यानी अगुवाई में बहरे अहमर जो कि एक समंदर है उसको पार किया, और फ़िरौन अपने लश्कर समेत समंदर में डूब गया। ये वाक़या तो आप लोगों को याद होगा कि फ़िरौन कैसे समंदर में डूब गया। फिर जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कुछ इत्मीनान मिला तो अल्लाह का हुक्म हुआ कि आप अपने लोगों को यानी बनी इसराइल के इस लश्कर को लेकर अर्ज़े मुक़द्दस यानी शाम में दाखिल हो जाए, जिस मुक़द्दस सरजमीन का वादा बनी इसराइल से लिया गया था और जो उन्हें मिलने वाली थी। लेकिन उस वक्त अर्ज़े मुक़द्दस पर कौम अमाल का नाम की एक कौम थी, उसका कब्ज़ा था, जो बदतरीन कुफ़ार थे और बहुत ताकतवर जंगजू और बहुत ही जालिम लोग थे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को साथ लेकर अमालका से जंग के लिए रवाना हुए, जिनकी तादाद 6 लाख थी। लेकिन जब ये लोग अर्ज़े मुक़द्दस के करीब पहुँचे तो उनके दिल में खौफ यानी डर तारी हो गया और बुज़दिली पैदा हुई। उन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, इस शहर में जब्बारीन है जो बहुत ज़ोरावर और ज़बरदस्त है, लिहाजा जब तक ये लोग इस शहर में रहेंगे हम हरगिज़ वहाँ दाखिल नहीं होंगे। यहाँ तक कि बनी इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से ये कह दिया कि ऐ मूसा, आप और आपका खुदा जाकर उस कौम से जंग करे, हम तो यही बैठे रहेंगे। उनके इस रवैये से हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बहुत सदमा हुआ, लिहाजा अल्लाह तबारक व ताला ने बनी इसराइल को ये सज़ा दी कि जिस वादी में उन्होंने पड़ाव डाला था वहाँ 40 सालों तक वो भटकते रहे, मगर इस मैदान से बाहर ना निकल पाए। इस मैदान का नाम मैदान तीह था, जो 27 मील के इलाके पर फैला हुआ था। रिवायत में आता है कि बनी इसराइल के लोग सामान उठाकर सारा दिन चलने के बाद रात में एक जगह पर पहुंचते, और जब सुबह होती तो वो वही मौजूद होते जहां से वो चले थे। लिहाजा अब बनी इसराइल इस मैदान में फंस चुके थे और एक हफ्ते में सबका सामान ख़त्म हो गया, तो सारी की सारी कौम तौबा व इस्तग़फ़ार करने लगी और माफ़ी मांगने लगी। मैदान तीह में होने वाले इस सख्त इम्तिहान और मुश्किलात को देखकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी कौम पर रहम आया। आपने अल्लाह की बारगाह में उनके लिए दुआ की, लिहाजा अल्लाह ने बनी इसराइल के लिए उस मैदान में बेशुमार अताए और नेमतें नाजिल फरमाई। जब बनी इसराइल को प्यास लगती या प्यास की शिद्दत महसूस होती, प्यास लगी तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से अपना असा मुबारक एक चट्टान पर मारा, तो उस चट्टान से बनी इसराइल के 12 कबीलों के लिए 12 पानी के चश्मे जारी हो गए। क्योंकि ये वो वादी लंबे चौड़े मैदान पर ये फैला हुआ था, वहाँ सर छुपाने के लिए कोई जगह ना थी, और दिन के वक्त सूरज की धूप और गर्मी से बनी इसराइल बदहाल हो जाते थे। लिहाजा धूप से बचने के लिए एक बहुत बड़ा सफ़ेद बादल सारा दिन बनी इसराइल के लोगों के लिए साया करता था।
اس کے علاوہ رات میں میدان کے بیچوں بیچ ایک چمکدار ستون اترتا تھا جس کی روشنی میں وہ لوگ کام کاج کرتے۔ اس کے علاوہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں پر بہت سی عنایتیں کی تھی۔ انہی عنایتوں اور نعمتوں میں سے ایک نعمت من و سلوہ تھا۔ دراصل اللہ نے ان لوگوں کے کھانے کے لیے آسمان سے 2 قسم کے کھانے کی چیز اتاری تھی، ایک کا نام من اور دوسرے کا نام سلوہ تھا۔ من یعنی شہد جیسی میٹھی کھانے کی چیز تھی۔ انجیل کے کتاب خروج میں لکھا ہے کہ جب وہ یعنی اوس سوکھ گئی تو انہوں نے دیکھا کہ میدان میں چھوٹی چھوٹی گول چیزیں پڑی ہے۔ بنی اسرائیل اسے دیکھ کر کہنے لگے من یعنی یہ کیا ہے؟ تب موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا کہ یہ وہی کھانا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں کھانے کو دیا ہے، اور اس نے تم کو پہلے آزمائش میں ڈالا اور تمہیں بھوکا رکھا، پھر وہ من جسے تم اور تمہارے باپ دادا بھی نہ جانتے تھے تم کو کھلایا، تاکہ تم کو سکھائے کہ انسان صرف روٹی پر ہی زندہ نہیں رہتا۔ من دراصل ایک شبنمی گوند تھا جس کا ذائقہ یعنی سواد شہد جیسا تھا، میٹھا تھا۔ یہ گوند وہاں کے پیڑ پودوں کے پتوں پر جمع ہو جاتا تھا اور بنی اسرائیل روز اسے صبح سویرے جمع کر کے کھا لیتے، جو ہر شخص کے لیے لگ بھگ 4 کلو اترتی تھی۔ جو شخص اس وقت سویا رہتا تھا وہ اس دن کے خوراک سے محروم رہتا، یعنی وہ نہیں کھا پاتا تھا۔ اور سلوہ ایک قسم کا پرندہ تھا جسے بٹیر کہتے ہیں۔ جب شام کے وقت دکشن کی طرف سے ہوائیں چلتی تو ان پرندوں کے ہجوم بنی اسرائیل کے خیموں کے قریب آ کر بیٹھ جاتے، لہٰذا وہ لوگ انہیں آسانی سے پکڑ لیتے اور بھون کر کھایا کرتے۔ من و سلوہ ایسا کھانا تھا جو بہت ہی آسانی سے ہضم ہو جاتا، رنگ، خوشبو اور ذائقے یعنی سواد میں بے مثال تھا۔ اس کے علاوہ بنی اسرائیل پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ معجزہ ہوا کہ ان کے بال اور ناخن بڑے نہیں ہوتے تھے، نہ ان کے کپڑے پھٹتے نہ ہی میلے ہوتے، اور جن بچوں کی بھی پیدائش ہوتی ان کے جسم پر قدرتی لباس ہوتا جو جسم کے ساتھ بڑا ہو جاتا تھا۔ اس طرح اس وادی تیہ میں بنی اسرائیل من و سلوہ اور ان چشموں یعنی چھوٹی جو جھرنے تھے جو ندی کے سہارے ایک بہترین زندگی وہ گزار رہے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا یہ حکم تھا کہ روزانہ تم لوگ من و سلوہ کو کھا لیا کرو اور کل کے لیے ہرگز اس کو جمع نہ رکھنا۔ مگر کچھ لوگوں کو یہ ڈر لگنے لگا کہ اگر کسی دن من و سلوہ نہ اترا تو ہم لوگ اس چٹیل میدان میں بھوکے مر جائیں گے۔ چنانچہ ان لوگوں نے من و سلوہ میں سے کچھ چھپا کر کل کے لیے رکھ لیا، لہٰذا نبی کی نافرمانی کرنے پر ایسی منحوسیت پھیل گئی کہ جو کچھ لوگوں نے کل کے لیے جمع کیا تھا وہ سب سڑ گیا اور آئندہ کے لیے اس کا اترنا بھی بند ہو گیا۔ لہٰذا حدیث مبارکہ سے پتہ چلتا ہے، پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بنی اسرائیل نہ ہوتے تو نہ کھانا کبھی خراب ہوتا اور نہ گوشت سڑتا۔ کھانے کا خراب ہونا اور گوشت کا سڑنا اسی تاریخ سے شروع ہوا، ورنہ اس سے پہلے نہ کھانا بگڑتا تھا اور نہ گوشت سڑتا تھا۔ دنیا کے الگ الگ قوموں اور مذہبوں میں بھی آسمان سے اترنے والے اس کھانے کا ذکر ملتا ہے۔ بدھ دھرم یعنی بدھ مت کی روایتوں کے مطابق جب دنیا کا ایک چکر ختم ہو جاتا ہے تو آسمان سے غذا برسنے لگتی ہے۔ اسی طرح ہندو دھرم کے پران رگ وید اور ارتھ وید میں بھی بادلوں سے بھی شہد برسنے کا ذکر ملتا ہے، اور قدیم یونانیوں اور پرانے گیانی اور بدھیمان لوگوں کے یہاں بھی ایک ایسے آسمانی کھانے کا ذکر ملتا ہے جس کا ذائقہ یعنی اس کا سواد شہد جیسا تھا۔ یہی شہد جب دریاؤں پر برستا تو ان کا رنگ دودھ کی طرح سفید ہو جاتا۔ ہم نے دیکھا کہ خدائے برحق نے بنی اسرائیل کی نجات یعنی چھٹکارے کے لیے سمندر کو چیر کر راستہ پیدا کر دیا، بعد میں ان کے لیے بادل کا سایہ بھیجا، ان کے پینے کے خاطر چٹیل اور بنجر میدان میں پانی کے چشمے جاری کیے، اور کھانے کے لیے آسمان سے من و سلوہ بھی نازل کیا۔ لیکن ان سبھی نعمتوں اور راحتوں کے ملنے کے باوجود بنی اسرائیل کے سرکش لوگوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ پر بھروسہ نہ کیا۔ انہوں نے خدا کے کرشمات کو اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا، لیکن اس کے باوجود انہوں نے کھانے کو الگ دن کے لیے جمع کر لیا۔ بالکل اسی طرح جب ہم کسی مصیبت اور پریشانی میں پھنسے ہوتے ہیں تو ہم یہ یاد نہیں رکھ پاتے کہ اللہ نے اس سے پہلے ہمارے لیے کیا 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 اور ہمیں کتنی نعمتیں عطا کی تھی۔ ہم صرف یہ دیکھتے ہیں کہ اس وقت ہم اتنی بڑی مصیبت میں پھنسے ہیں،
प्यारे दोस्तों, मुश्किल चाहे कितनी ही बड़ी क्यों ना हो, ये हमेशा याद रखना चाहिए कि उन मुश्किलों से भी बड़ा हमारा परवरदिगार है, जिसके लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है। इसी तरह रिज्क की खातिर हमें आने वाले दिनों की फिक्र करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि खुदावंद पर भरोसा रखने वालों को वो गैब से रिज्क अदा करता है। मेरे दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद लगी हो, इसका जो मैसेज हम देना चाहते थे अगर वो आप तक पहुंच चुका हो, तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में भी शेयर ज़रूर करें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल नूरे हदीस को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर क्या रहे हो? इस्लामिक चैनल है, इसको फटाक से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम।